हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत दिन से कोशिश कर रहा था कि एक वीडियो बनाऊं जो आपको पसंद आए, और ऐसा टॉपिक चूज कर रहा था कि थोड़ा पेचीदा तो है ज़रूर, मगर है अच्छा टॉपिक। टॉपिक मैं आपको बता देता हूं कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की में एक साथ मिलकर दिफाई मुआहदा किया था। तो इसी वजह से मैंने टॉपिक ये चूज किया है। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये मुआहदा क्यों हुआ। पहले तो पाकिस्तान और सऊदी तो थे उस मुआहदे में शामिल, कि भाई अगर पाकिस्तान पर हमला हुआ तो सऊदी आ जाएगा, अब सऊदी पे हुआ तो पाकिस्तान आ जाएगा। पहले था, जब ये इंडिया और पाकिस्तान के मामला थे, पाकिस्तान ने 6-7 तैयारे इंडिया के गिराए, उससे पहले था ये मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी के दरमियान। मगर फिर बाद में अभी अभी 3-4 दिन पहले ये मुआहदा दोबारा हुआ है, और उसमें तुर्किया को भी शामिल कर दिया गया। अब ये तुर्किया क्यों आया, अब इसकी वजह क्या थी तुर्किया की आने की। एक तो ये नेटो का मेंबर है, इसी वजह से भी इन्होंने सऊदी अरब में चाहा होगा कि भाई अगर उस पे तुर्की पे कोई बम गिराता है, हम तो नहीं है बेशक, पाकिस्तान और सऊदी तो नहीं है, अगर तुर्की पे कोई बम गिराता है तो खुली जारत होगी। अब खुली जारत पाकिस्तान और सऊदी के दरमियान नहीं होगी, कि भाई अगर सऊदी पे मिसाल की बात बम गिरता है तो सिर्फ पाकिस्तान और सऊदी मुजम्मन नहीं करेंगे, क्योंकि वो नेटो का हिस्सा है, तो नेटो भी बीच में कूद पड़ेगा। तो इसी वजह से अब ये मामला हो गया। अब मैं आता हूँ टॉपिक की तरफ के, आपको पता होगा 1974 में इस्लामी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई थी पाकिस्तान में, लाहौर में, और वो थी जुल्फकार अली भुट्टो के दौरान। उसमें सब के सब इस्लामी मुल्क शामिल हो गए थे। अब उसका मकसद क्या था उस कॉन्फ्रेंस का, ऐसे समझो कि वो भी एक नेटो इत्तेहाद था, अभी भी है, अभी भी है, मगर उसका नहीं कुछ होता, आगे नहीं प्रोसीजर जाता है सही, मगर उसका प्रोसीजर आगे नहीं जाता। जो भी मामला है वो बस फाइलों में बंद पड़े और कुछ नहीं। अब ये मैं बात करना चाहता हूँ कि 1974 में जब ये इस्लामी कॉन्फ्रेंस लाहौर में बैठी गई, तो अमेरिका ने ये बोला था कि भाई ये हमारे लिए खतरनाक है, क्योंकि सारे मुसलमान इकट्ठे हो गए थे, सब के सब मुसलमान, तो इसी वजह से अमेरिका को तशवीश होगी। तो इसी वजह से 1977 में 1977 में ज़िया साहब ने फिर टेक ओवर कर दिया पाकिस्तान, मार्शल लॉ लगी 1988 में, ये मार्शल लॉ खत्म। इसके बीच क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ। इसके बीच ये हुआ कि जब जुल्फकार अली भुट्टो था, तो उसी टाइम रूस ने टेक ओवर कर दिया था अफगानिस्तान पे।
क्योंकि जुल्फ़िकार भुट्टो रूस से लड़ना नहीं चाहते थे। इसी वजह से ये सारा मामला इधर-उधर हो गया। अब थोड़ा-सा बाहर चलते हैं, मुल्क से बाहर। इंदिरा गांधी साहिबा थी और कर्नल कज़ाफ़ी थे, शाह फैसल थे सऊदी अरब के, और सद्दाम हुसैन थे। तो ये 4-5 लोग, हालांकि वो एंटी थे अमेरिका के, ज़ाहिरी तरह देखा जाए तो वो एंटी थे। इधर जुल्फ़िकार भुट्टो को फांसी दे दी गई, उधर इंदिरा गांधी को गोली मार दी गई। किंग फैसल को जहर दे दी गई उधर। कर्नल कज़ाफ़ी का तो आपने बाद में हाल देखा कि क्या हो गया, क्या होगा उसके साथ। सद्दाम हुसैन के साथ क्या हो गया, ये सब आपको पता है, बताने की जरूरत नहीं, मगर फिर भी मैं आपको रिवाइज करना चाहता हूँ। अब बात है कि जब ज़िया-उल-हक साहब ने टेक ओवर किया है, तो वो इस्लामी बकौल उसके कि भाई मैं इस्लामी निज़ाम नाफिज करना चाहता हूँ पाकिस्तान में। तो नफाज के नाम पर नफाज के नाम पर इधर एक मुजाहिदीन को इकट्ठा किया गया। ऐसे समझो कि सारे मुजाहिदीन, सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, सारे मुजाहिदीन, उनको इकट्ठा किया गया। फिर अमेरिका ने, क्योंकि अमेरिका को रूस पसंद नहीं था उन्हें उस वक्त, उस उस टाइम था, उसका नाम सोवियत यूनियन कहलाता था, वो अमेरिका को पसंद नहीं था। अब फंडिंग कहाँ से आती थी? सऊदी अरब से। इधर हथियार बनते थे, हमारी फौज उनको ट्रेनिंग देती थी, फिर वो जाके सोवियत यूनियन से लड़ते थे। अब जब रूस भाग गया और 90 में, 90, 91, 92 में रूस अलहदा हो गया। अलहदा ऐसे कि उसके टुकड़े हो गए। अब ये जो यूक्रेन लड़ रहा है इससे, वो भी इसी का हिस्सा है, सोवियत यूनियन का हिस्सा है। कजाकिस्तान हो गया, अजरबैजान हो गया, किर्गिस्तान हो गया, तुर्कमानिस्तान हो गया, ये बहुत से सारे ये जो देश थे वो सोवियत यूनियन से अलग हो गए। उसकी एक तो सकाफत पे भी मुनहसर है कि भाई उनकी सकाफत चेंज थी, वो थोड़े मुसलमान भी थे, कुछ यहूदी भी थे, उन्होंने अपना मुल्क अलहदा कर दिया। और दूसरा तो इकोनॉमिक का प्रेशर बढ़ा, क्योंकि इधर हमारे मुजाहिदीन गए रूस को भगाने के लिए, फिर रूस ने भी हमारे मुजाहिदीन को मारा। तो मगर बहरहाल वो ऐसे समझो कि उसकी इकोनॉमी तबाह हो गई सोवियत यूनियन की, फिर वो टूट गया, मुख्तलिफ मुल्क बन गए उसके। अब मैं बात करना चाहता हूँ कि उसी टाइम जब अमेरिका था, आप बोलोगे कि भाई कोई सबूत, सबूत ये है कि स्टिगर मिसाइल, आपको याद होगा उसी टाइम स्टिगर मिसाइल वो हमारे पास पहुंचे थे।
اور یہ اوجڑی کیمپ کا واقعہ ہو گیا، سارے کے سارے وہاں پہ بھسم ہو گئے، اور اوجڑی کیمپ کا واقعہ آج تک کسی کو نہیں معلوم کہ ہوا کیا تھا۔ ہمارے فوجی شہید ہو گئے، آج تک کوئی فائل کھولنے کو تیار نہیں ہے کہ بھئی یہ ہوا تو ہوا کیا۔ مگر بہرحال یہ تو ہوا ایک پوائنٹ۔ دوسری بات کہ 1999 میں پھر جنرل مشرف آئے، وہ بھی ایک ملٹری ڈکٹیٹر تھے۔ اس نے نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ختم کر دی، ملک پہ ٹیک اوور کر دیا۔ اور ہاں ایک بات اور تھوڑا میں عرض کروں، حالانکہ ٹاپک میں یہ نہیں ہے مگر پھر بھی میں آپ کو عرض کروں کہ نواز شریف صاحب نے مشرف صاحب کو چیف آف آرمی اسٹاف سے نکال دیا تھا، مگر پھر بھی وہ ٹیک اوور کر دیا، اور جس کو بٹھایا تھا جنرل کو اسے گرفتار کر لیا گیا۔ یہ میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں۔ پھر 1999 میں یا 98 میں پھر 9/11 کا واقعہ ہو، 4-5 جہاز آئے، انہوں نے پینٹاگون پہ اور ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ آ کے ٹکرائے اپنے جہاز۔ یہ بھی دہشت گردی کا واقعہ تھا۔ اور 2001 میں پھر اب امریکہ نے ٹیک اوور کر دیا اس پر افغانستان پر، اور اس میں نیٹو اتحاد بھی تھا، صرف امریکہ نہیں تھا، اس پر نیٹو اتحاد بھی تھا۔ اب جب پہلے ہم رشیا سے لڑ رہے تھے کہ بھئی ہمارے اسلامی ملک کو نہیں چھڑنا، اب ہم خود شمسی ایئر بیس بھی دے رہے ہیں امریکہ کو، اور کوئٹہ ایئر بیس بھی دے رہے ہیں، اور جیکم آباد ایئر بیس وہ بھی دے رہے ہیں۔ یہ 3 ایئر بیس ہم نے دی۔ خیر جیکم آباد تو تھوڑا ٹائم تھا، مگر کوئٹہ اور شمسی ایئر بیس تقریباً 10 سال امریکہ نے استعمال کیے، اور یہاں سے نیٹو کا سامان جاتا تھا بائی روڈ افغانستان۔ یہ ہم نے کیا۔ اب جب ایک مرتبہ مشرف صاحب کو یہ سوال کیا گیا کہ بھئی آپ نے اجازت کیوں دی امریکہ کو، تو اس نے بولا کہ بھئی عالمی دباؤ تھا، اسی وجہ سے۔ بھئی عالمی دباؤ تھا تو رشیا کے ٹائم بھی عالمی دباؤ نہیں تھا، اس وقت تو رشیا سپر پاور تھا۔ مگر بہرحال جو بھی ہوا، 20 سال تک وہ لڑتا رہا۔ اسامہ بن لادن مارا گیا۔ جب وہ چلا گیا تو جتنے بھی ہتھیار تھے جو انہوں نے استعمال کیے، فائٹر ایئر کرافٹ، ہیلی کاپٹر کو چھوڑ کر، جو بھی ادھر امریکیوں نے یا نیٹو نے استعمال کیے، وہ سب کے سب امریکہ چھوڑ کر چلا گیا۔ اب دفاعی معاہدہ 2025 میں پاکستان نے اور سعودی عرب نے کیا۔ پھر یہ فلیگ آپریشن ہوا پاکستان اور بھارت کے خلاف،
تو سعودی عرب صرف بیان بازی تک کی محدود رہا، حالانکہ وہ تو معاہدے میں شامل تھا، مگر خیر اب جب پھر 28 فروری 2026 کو امریکہ نے حملہ کر دیا ایران کے اوپر، امام خمینی اس کو شہید کر دیا گیا، دوسرے ٹاپ ملٹری کمانڈروں کو بھی شہید کر دیا گیا، پھر 39 دن تک وہ جنگ جاری رہی، پھر پاکستان کی ثالثی سے 15 دن کا وقفہ ہو گیا۔ اب یہ پاکستان بیچ میں ثالثی کیوں کر رہا ہے، اب اس کی بھی وجوہات ہیں، مگر وہ پھر ٹاپک لمبا ہو جائے گا، اسی وجہ سے میں چھوڑ رہا ہوں۔ پھر 1 ماہ کے بعد یا 1.5 ماہ کے بعد پھر امریکہ حملہ کر دیتا ہے یہاں پہ، پھر 15 دن وہ حملہ چلتا ہے۔ اب ہم یہ بولتے ہیں کہ بھئی سعودی عرب کو نہیں چھڑنا، ہمارا معاہدہ ہے پہلے سے ہی، حالانکہ ایران نے ادھر بم گرائے، مگر ایران تو بولا کہ بھئی ہم جو اسٹرائک کر رہے ہیں وہ تو امریکی اڈوں پر کر رہے ہیں، سعودی تو ہمارا بھائی ہے، مگر پھر بھی ہم نے بیان بازی کی اور ایران سے بولا بھی کہ بھئی سعودی پر حملہ نہیں کیا جائے، مگر سعودی بات سنیں، سعودی تو ہماری مجبوری ہے، حقیقت بتاؤں تو یہ سعودی ہماری مجبوری ہے، کیونکہ وہاں پر مقدس مقامات ہیں، اور مقدس مقامات کے خلاف ہم تو کچھ ایسے سمجھ جو کہ کمپرومائز کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں پاکستان پر حملے ہوتے رہیں، مگر وہ مقدس مقام، یہ بھی ہمارا ملک ہے، وہاں بھی ہمارا ملک ہے، یہ دنیا داری کا مقام ہے ہمارا، وہ آخرت کا مقام، ایسے سمجھو کہ سعودی ہم تو کمپرومائز کر ہی نہیں سکتے، یہ تو سیدھی سی بات ہے۔ مگر میں ٹاپک کی طرف آنا چاہتا ہوں کہ بھئی جب ہماری اور پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی، جب پاکستان نے تیارے کرائے رافیل 7-8، تو اس وقت سعودی عرب کہاں تھا، صرف بیان بازی تک محدود ہو اور تو کچھ نہیں، حالانکہ اس کی بیان بازی اور ہمارے بیان بازی میں دن اور رات کا فرق ہے، مگر بہرحال یہ تو ہو گیا ایک بات۔ پھر ہم نے ابھی 1 ہفتہ ہو گیا ہے، 1 ہفتے سے پہلے پاکستان، سعودی عرب اور ترکی، ان تینوں نے آپس میں معاہدہ کر دیا کہ بھئی اگر ایک پہ بھی حملہ ہوا تو ہم تینوں پہ حملہ۔ اب یہ نوبت آئی تو آئی کیوں؟ سعودی عرب کو کس سے خطرہ ہے؟ سعودی عرب کو خطرہ ہے تو ہے کس سے؟ سعودی عرب نے ہی کیا تھا نا بھائی، ہمارا تو پہلے تھا، مگر ابھی تو ترکی والوں کو سعودی نے بولا تھا، اب ترکی کو خطرہ ہے سو ہے کس سے؟ یمن سے، عراق سے، کیونکہ عراق پہ تو آپ نے بم گرائے تھے امریکہ اور سعودی عرب دونوں نے، کربلا میں ادھر زائرین شہید کر دی۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ یہ کون سا معاہدہ ہے، مسلمانوں کو مار کر آپ دفاعی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، یہ ہے کیا مذاق ہو رہا ہے؟ اب جب آپ کو معاہدہ کرنا ہی تھا تو پہلے آپ کہاں گے؟ اب جنگ چھڑ گئی ہے، پھر آپ دفاعی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں؟
अब वो तो नेटो कंट्री है, अब नेटो को छेड़ना इतना आसान है। अब तुर्की, अगर आप देखें तो नेटो में एक भी इस्लामी मुल्क नहीं है, एक भी इस्लामी मुल्क शामिल नहीं है सवाए टर्की की। अब उसके साथ आपने मक्का मुआहदा कर दिया। अब मुझे तो नहीं मालूम कि मजाक हो रहा है, क्या हो रहा है, अब तो मुझे नहीं मालूम। और कल इसराइल ने शाम में तुर्की का जो एयरबेस है उस पर एयर स्ट्राइक कर दी। अब क्यों की एयर स्ट्राइक? वो बोल रहा है कि भाई हमें ये अड्डे नहीं चाहिए, तुर्की का असर रसूख शाम पर हमें मंजूर नहीं है, इसी वजह से हमने एयर स्ट्राइक की। और पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों ने एक भी बयान नहीं दिया। भाई जब आप मक्का मुआहदा में शामिल हो, अब इसराइल उसको मार रहा है, आप तो बोल ही नहीं रहे। जब ईरान वहां से मिसाइल मारता था अमरीकी अड्डों, सऊदी अरब पे भी नहीं मारता था, अमरीकी अड्डों पर मारता था, तो आप चीख पड़ते थे। अब आपका कहाँ गए चीखना चिल्लाना है? अब ये सवाल है मेरे कि भाई ये मुआहदा आखिर किस चीज के लिए किया है आपने? सबको पता है, सबको पता है, मगर ये मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, आप भी मुझे जरूर बताइएगा। और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसी वजह से मैं इतनी वीडियो लंबी नहीं बनाता। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। और हाँ, एक बार तो कमेंट्स में जो भी चीज़ हो आप मुझे बताइएगा कि भाई आपकी वीडियो कैसी है, कैसी हमको लगी, अब बोलने का अंदाज आपका कैसा है, ये सब के सब मुझे चीज़ें बताएंगे, क्योंकि सवाल करने से मुझ में भी लम्हा आ जाएगा, सवाल करने से मुझ में भी लम जाएगा और आपको भी पता होगा कि भाई कैसे क्या, और मैं अपनी वीडियो को कैसे इम्प्रूव करूं, ये सब मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में लाजमी बताइए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।